नाजरीन, इस वीडियो में हम आपको मिर्ज़ा गालिब के खतूत जो क्वेश्चन आंसर हमने सॉल्व किए हैं, दूसरा ही चैप्टर है, दूसरे चैप्टर का दूसरा ख़त जो मिर्ज़ा गालिब का शामिल निसाब है, उसके क्वेश्चंस आपके सामने हैं, दिख रहे होंगे। उसको हम सॉल्व करते हैं ताकि आपके जो लिखने का तरीक़ा है, आंसर किस तरह से आप दे सकते हैं वो भी मालूम हो, वो हम यहाँ पर देखेंगे। चलिए यहाँ पर आंसर देख लीजिए, आप क्वेश्चन देखिए, उसके बाद आंसर भी हम दिखाते हैं। ये आंसर आपके सामने है। तो क्वेश्चन है कि गालिब ने उर्दू खतूत नवीसी क्या 1857 ईस्वी के बाद शुरू की? तो इसका जवाब तो सीधे से है नहीं। गालिब ने उर्दू खतूत नवीसी 1857 से कबल ही शुरू की है। दूसरा तरीका यह है कि गालिब ने अपनी उम्र की आखिरी 2 दहाइयों में उर्दू मकतूब नवीसी की तरफ मुतवज्जह हुए, उन्होंने तवज्जो की। इसी तरह से तीसरा तरीका कि 1846 के बाद ही गालिब ने उर्दू में अपने अहबाब को खतूत लिखना शुरू किया। अहबाब और रिश्तेदार, अइज़्ज़ा, शागिर्द, ये सब बढ़ा सकते हैं आप। इस तरह से 3 बातें हो गई हैं पहले क्वेश्चन के आंसर के लिए। दूसरा है कि गालिब किस शहर में पैदा हुए? सिंपल है, आपको मालूम है कि गालिब आगरा में पैदा हुए। अब किस शहर के बाद किस जगह, या पूछ रहा था कब और कहाँ, तो उसका जवाब पहले दिया जा चुका है। तीसरा है कि गद्र किस तारीख को और किस शहर से शुरू हुआ? तो गद्र एक अलमनाक और दर्दनाक वाक़या हिंदुस्तान की तारीख में पेश आया है। इसका जवाब है कि गद्र 10 मई 1857 ईस्वी को और दिल्ली से शुरू हुआ। चौथा क्वेश्चन देखिए, पूछ रहा है कि गालिब का जब दिल घबराता था तब वो अपना कौन सा मक्ता बार बार पढ़ते थे? तो गालिब का जब दिल घबराता था तब वो अपना दर्ज झैल मक्ता बार बार पढ़ते थे। ज़िंदगी अपनी जब इस शक्ल से गुजरी गालिब, हम भी क्या याद करेंगे कि खुदा रखते थे। तो ये मक्ता जो है आप बार बार पढ़ते थे। उसके बाद है क्वेश्चन कि मुंशी हरगोपाल तफ्ता कब और कहाँ पैदा हुए? तो तफ्ता जो है ये पैदा हुए हैं 1799 ईस्वी में सिकंदराबाद ज़िला बुलंदशहर में। तो इस तरह से ये आंसर हो गया आपके सामने। अब है देखिए मुख्तसर गुफ्तगू। गालिब ने जो अपना फ़ारसी शेर नकल किया है उसका तर्जमा पेश कीजिए। तर्जमा फ़ारसी शेर, आप फ़ारसी शेर वहाँ पर जाकर के देख लीजिए। पहले एक मरतबा हम यहाँ दिखा दें आपको, ताकि आपको समझ में आ जाए कि कौन से शेर की बात कर रहे हैं। ये देखिए, ये शेर है। शेर है कि शर्त ईमा बूद वर्जिश ईमा बिलगैब ए तू गायब ज़नज़र मोहर तू ईमान मनस्त। ये फ़ारसी शेर है, इसी का तर्जमा तो हमने यहाँ पर जो है लिख दिया है। पहला मिसरा कि फ़ारसी शेर का तर्जमा ये है, तो मिसरा हमने यहाँ लिख दिया, उसके बाद डॉट डॉट, उसके बाद तर्जमा। तो शर्त ईमान बवद वर्जिश ईमा बिलगैब, गैब पर ईमान रखना ईमान की शर्त है। ए मेरी नज़रों से ओझल रहने वाले, तेरी मोहब्बत मेरा ईमान है। तो उसके बाद अब क्वेश्चन देखिए कि क्वेश्चन पूछा जा रहा है हमसे अगला कि गालिब ने इस ख़त में जो 1.5 अशार दर्ज झैल दर्ज किए गए हैं उनकी तशरीह कीजिए। तो वो अशार भी अब देख लीजिए पहले कि जिसकी तशरीह आपसे पूछ रहे हैं। ये अशार हैं 1.5 अशार कि ज़िंदगी अपनी जब इस शक्ल से गुजरे गालिब, हम भी क्या याद करेंगे कि खुदा रखते थे। उसके बाद ये मिसरा है कि ए मर्गे नागहां तुझे क्या इंतज़ार है। तो इसी की तशरीह पूछ रहे हैं कि तशरीह, तो यहाँ पर देखिए हमने थोड़ा सा लिखा है कि अशार की तशरीह इस तरह से लिखना है। ज़िंदगी अपनी डॉट डॉट डॉट। गालिब के तंज़िया अंदाज का ये उरूज है, नहायत अलम अंगेज़ और दिल गम से लबरेज है। ना गुफ्ताब हालात को बयान करते हुए तंज का ये अंदाज दर्द की इंतहा और इज़्तिराबी कैफियत पर ढाल है। वो कहते हैं कि शदीद बेकली का आलम है, खुदा को मेरे हाल पर तरस नहीं, जब ये वक्त टल जाएगा तो खुदा याद आएगा। इस तरह की शायर की आप तशरीह अपने एतबार से भी कर सकते हैं, उसमें कुछ बढ़ा भी सकते हैं। आप देखिए कि पढ़ के कि आपको क्या समझ में आ रही है उसमें से। अगला क्वेश्चन अब देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है कि गालिब ने इस ख़त में, अब ये हो गया। उसके बाद है 3 नंबर में कि तफ्ता की किन खूबियों की तरफ गालिब ने इशारा किया है। तो आंसर देखिए कि लिखा है कि तफ्ता की खूबियाँ मिर्ज़ा गालिब ने ये बताई हैं, तुम्हारी तवज्जो है मुफरत तरफ
یہی ہے. آپ یہاں میں دیکھ لیتا ہوں، شاید کچھ چھوٹ گیا ہے، اس کے ہی اس میں عبارت ہم یہاں دیکھ لیتے ہیں. بطرف ہی ہے. تو شعر و سخن کے تمہاری شرافت نفس اور حسن طبع کی دلیل ہے، یہ ان کی خوبی بتائی ہے. اس کے بعد کوشچن دیکھیے، لکھا ہے کہ غالب پہلے مرنا کیوں پسند کرتے ہیں. تو کوشچن ہے، تو اس کا جواب ہے کہ غالب پہلے اس لیے مرنا پسند کرتے تھے کہ عزیز کا ماتم بہت سخت ہوتا ہے. وہ عزیزوں کے ماتم دار تھے، ان سے پہلے ان کے عزیز مر چکے تھے. ان کو دیکھ کر ان کو رشک آ رہا تھا کہ ہائے اب میرے اوپر کون رونے والا ہے. اس طرح سے کی باتیں انہوں نے کی. تو غالب نے اردو خطوط زندگی کے آخری زمانے میں لکھے. غالب نے 2 زبانوں میں شاعری کی، اردو اور فارسی میں. اس کے بعد یہاں پر کوشچن دیکھیے، لکھا ہے کہ اس خط میں غالب کس کا ماتم کر رہے ہیں اور کیوں کر رہے ہیں. تو غالب کے خطوط میں عہد کا عکس اتر آیا ہے. تفتہ کے نام خط میں حقیقت کا بیان ہے. یقیناً وہ انگریز کے لیے بھی ماتم کر رہے ہیں. انگریز کا گویا کہ اس خط میں ماتم کیا. وجہ یہ ہے کہ لڑائی میں انگریز بھی مارے جا رہے تھے. وجہ دونوں باتیں آپ کے سامنے آ گئیں. اس کو ایک اور طریقے سے بھی آپ لکھ سکتے ہیں. ہمیں وہ طریقہ لکھ کر کے آپ کمنٹ کیجئے گا. حالانکہ ہم نے 2 طریقے سے یہاں پر بھی لکھنے کے لیے بتایا، اس طرح سے ہم بتاتے رہتے ہیں. اس کا آپ لکھ کر کے بتائیے. اسی طرح سے ایک کوشچن ہے کہ غالب کس طرح اپنے شاگردوں کو اپنے خطوط میں مخاطب کرتے ہیں، واضح کریں. کس طرح سے کرتے ہیں؟ تو دیکھیے، غالب اپنے شاگردوں کو اپنے خطوط میں مخاطب کرنے کا انداز بہت الگ اختیار کرتے ہیں. کیا ہے یہ بات سبھی جانتے ہیں کہ غالب نے مکتوب نویسی میں انقلاب برپا کر دیا. زمانے کی روایت سے الگ اپنی روایت قائم کی. سادہ اور بے تکلفانہ لہجہ اختیار کیا. یہی وجہ ہے کہ شاگردوں کو خط لکھا تو مخاطب کرنے کا انداز بھی بدل لیا. شاگرد غالب کا خط پا کر بہت خوشی محسوس کرتے تھے. ادھر ادھر کی باتیں چھوڑ کر ڈائریکٹ دل کو چھو لینے والے الفاظ سے بات کا آغاز کرتے ہیں. یہ مرزا غالب نے اپنے شاگردوں کو خط میں لکھنے کے جو چیزیں تھیں اس کے لیے ایسے طریقے اختیار کیے اور مخاطب کے لیے سمپل جملے کا استعمال کیا اور گھما پھرا کر کے نہیں، جو اس کا جائز مقام تھا وہ مقام دیا. چلیے اب اس کے بعد تفصیلی گفتگو کی طرف بڑھتے ہیں. اور تفصیلی گفتگو کے کوشچن سے دیکھیے، پوچھ رہا ہے کہ خطوط نویسی میں مرزا غالب کا انداز دوسروں سے مختلف ہے. تو یہ بات تو آپ کو بتانی پڑے گی کہ کیسے مختلف ہے. تو دیکھیے کہ خطوط نویسی میں مرزا غالب کا انداز. مکتوب نویسی کی جب بھی بات آتی ہے تو ذہن میں غالب کا نام آتا ہے. غالب نے خطوط کا رنگ ڈھنگ ہی بدل دیا. محاسن خطوط غالب سے واقف شخص جانتا ہے کہ مرزا غالب کا یہ عظیم کارنامہ ہے جس نے آمنے سامنے بیٹھے ہوئے گفتگو کرنے کی کیفیت خط میں اتار دی. یہ غالب کا انداز بیان ہی تو ہے کہ بآسانی معنی و مطالب حاصل کر لیتا ہے. بے تکلفانہ گفتگو کا انداز اختیار کیا. طوالت کے بجائے اختصار اور پرتکلف القاب و آداب سے مبرہ خطوط لکھے. غالب کا انداز دوسرے خطوط نویسوں سے مختلف ہے اس لیے کہ خطوط غالب میں دلچسپی انداز بیان کی وجہ سے بھی ہے. اور چند خصوصیات آپ دیکھیں گے تو وہ انداز آپ دوسروں سے الگ کریں گے کہ غالب نے مکالماتی انداز میں خط لکھا ہے. مکالماتی انداز بیان رہا ہے آپ کا. دوسری صفت جو آپ نے اپنے خطوط میں ڈالے ہیں وہ صاف گوئی کا بیانیہ ہے. اسی طرح سے جزئیات نگاری بھی آپ کے بہت امپورٹنٹ اہم ہیں اور سادگی اور بے تکلفی سے ساری باتیں کہی ہیں. سوخی، طنز و ظرافت، شوخی وغیرہ آپ کے خطوط کی نمایاں خصوصیات ہیں اور یہ ایسا انداز آپ نے اختیار کیا جو اوروں نے نہیں کیا اور آپ کے بعد لوگوں نے ایسے خطوط لکھے ہیں. چلیے اس کے بعد دیکھیے، غالب اور تفتہ کے مابین تعلقات پر ایک نوٹ قلم بند کیجئے. تو یہ کام آپ پر ہم چھوڑیں گے اس لیے کہ آپ ان کے خط کو ایک مرتبہ پڑھیے اور پھر اس کے بعد ایک نوٹ. ان دونوں کے درمیان کیسے تعلقات تھے وہ آپ کے سامنے آئیں گے، لیکن ہم آپ کو تھوڑا سا اشاریہ دے دیتے ہیں کہ آپ کو لکھنے میں آسانی ہو. دونوں کے مابین کیسے تعلقات ہیں. یہاں دیکھیے، مرزا غالب کے بارے میں ان کے کیا کیا تعلقات ہو سکتے ہیں. تو منشی ہرگوپال کے بارے میں یہاں لکھا ہے، یہاں سے آپ نکال سکتے ہیں. دیکھیے کہہ رہے ہیں کہ مرزا منشی ہرگوپال تفتہ کے بارے میں، وہ وکالت کے علاوہ کئی ملازمتوں سے متعلق رہے لیکن طبیعت کہیں نہیں لگی.
2 सितंबर 1879 को सिकंदराबाद में आपने वफ़ात पाई है। बहरहाल तफ्ता इब्तिदा में रामी तखल्लुस करते थे, जब गालिब की शागिर्दी इख्तियार की तो मिर्ज़ा तफ्ता हो गए। वो गालिब के दिलपसंद शागिर्दों में थे। तो ये चीज़ हो गई, यहाँ से आप लिख सकते हैं यहाँ, ठीक। उनकी शायरी का बेशतर हिस्सा फ़ारसी ज़ुबान में है। उनके 4 दीवान यादगार हैं। दिलपसंद शागिर्दों में यहाँ से इशारा कर दिया है, और आप उनके खुद ख़त को पढ़िए और फिर हमें बताइए। इसी तरह से क्वेश्चन देखिए कि गालिब के ऐसे दूसरे मकातीब तलाश कीजिए जिनमें गद्र के सिलसिले में तबाहियों का जिक्र हो। तो उनके खतूत के मजमूए आप उठाएं, वहाँ पर मिल जाएगा। चौथा क्वेश्चन है कि गालिब की हयात और तसनीफ़ात के हवाले से एक तफसीली मजमून कलम बंद कीजिए। अभी हमने प्रीवियस में जो वीडियोस डाले हैं उसमें हमने कई मजमून खतूत के हवाले से, सब के हवाले से लिखा है। तो गालिब की ज़िंदगी के हवाले से और उनकी तसनीफ़ात के हवाले से आप ख़ुद लिख सकते हैं। आपको इशारे के लिए हम बता दें कि ये मिर्ज़ा गालिब की पूरी सवानें यहाँ मौजूद हैं, इनकी किताबों के नाम यहाँ पर मौजूद हैं। ये सब आप देख करके आप लिख सकते हैं एक तफसीली मजमून, या नहीं तो फिर इसको भी आप याद कर सकते हैं। अगर ये याद कर लेंगे तो आपका बिल्कुल जवाब वही हो जाएगा, हयात और तसनीफ़ात। चलिए फिर हम आपसे मिलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ, उसको सॉल्व करेंगे, फिर ऐसे ही हम आपको बताएंगे। तब तक के लिए खुदा हाफिज़, अस्सलामु अलैकुम।